म्यूनिसिपल काउंसिल अनंतनाग के सदर हिलाल अहमद शाह ने इल्जाम लगाया है कि अनंतनाग की मरकजियत खत्म करने के लिए साजिशें की गई हैं। उनका कहना है कि कस्बे की मरकजियत को बहाल करने की गर्ज से कोशिशें जारी हैं। अनंतनाग में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब के दौरान उन्होंने कहा कि अनंतनाग में फ्रूट और वेजिटेबल मार्केट कायम करने के अलावा उन्होंने चीफ सेक्रेटरी से कई तरक्याती प्रोग्रामों की मंजूरी हासिल कर ली है। ट्रैफिक मैनेजमेंट और पार्किंग के लिए भी इकदाम उठाए गए हैं। एग्जीक्यूटिव अफसर सरफराज अहमद भी मौजूद रहे। एक स्पेशल सब डिवीजन मैंने डिमांड की। दोनी पावर टू जंगलात मंडी रोड, उसको वाइडनिंग के लिए 35 करोड़ का प्रोजेक्ट उसको अप्रूव किया गया। दोनी पावा से अल स्टॉप आप सबको पता है वनपू के पास, वहां तक एक 6.1 किलोमीटर रोड जो है अप्रूव हुआ। दोनी पावा टू बटेंगू रोड बनेगा सर्कुलर रोड। और खुशी की बात यह है वया सरनल कि दोनी पावा से सरनल तक 2 किलोमीटर उसकी टनल बनेगी जो हाई ग्राउंड का पहाड़ है उसके नीचे से। ये जो मिनी सेक्रेट अनंतनाग का जो है 32 करोड़ का, इंशाअल्लाह ताला आप देखेंगे आने वाले वक्त में इस पर भी काम शुरू होगा। हिलाल शाह ने कहा कि आबी ज़खायर का तहफ़्फ़ुज़ मुमकिन बनाने और जिला अस्पताल में MRI और इको कार्डियोग्राफी का क़याम अमल में लाने के लिए प्रोजेक्टों को भी मंजूरी मिली है। चाइल्ड हॉस्पिटल है, ये रहमत जो आलम हॉस्पिटल है वहां पर शिफ्ट होना चाहिए। तो ये 3 मैरिज हॉल जो है टोटल मिला के टाउन में आ जाएंगे। और मैंने डिमांड की हर एक वार्ड में, हमारे पास 25 म्युनिसिपल काउंसिल में वार्ड है, हर एक वार्ड में एक पार्क होनी चाहिए। वो भी जो है एग्री किया गया। उसमें जैसे आपको पता है इलेक्शन नहीं हुए थे काउंसिलों में, एक बहुत बड़ा पैसा जो है आता था वो वापस चला जाता था, मगर वो पाइपलाइन में है, वो सारा पैसा आ रहा है और वो सारा पैसा इन चीजों के लिए जो है प्रॉपरली यूटिलाइज किया जाएगा। फेमस स्प्रिंग शेरबाग में तो वो एक 5 करोड़ का DPR था जो मैंने डिमांड की, जो एग्री किया गया। शुमाली कश्मीर के त्रेरन टंगमर्ग से ताल्लुक रखने वाली आंगनवाड़ी वर्कर जबीना अख्तर को महकमा ICDS में अपनी गैर मामूली खिदमात पर अवार्ड से नवाजा गया है। विमेन एंड चाइल्ड डेवलपमेंट की मरकजी वजीर मेनका गांधी ने दिल्ली में इन्हें इस कौमी अवार्ड से नवाजा। जबीना अख्तर वादी की ऐसी वाहिद खातून है जिन्हें ये अवार्ड हासिल हुआ है। वाज़ेह रहे कि जबीना अख्तर सिर्फ एक आंगनवाड़ी वर्कर ही नहीं बल्कि इंटरनेशनल वुशु खिलाड़ी भी हैं। टंगमर्ग में जबीना एक वुशु एकेडमी भी चला रही हैं। न्यूज़ 18 उर्दू से बात करते हुए जबीना ने कहा कि उन्होंने हमेशा मेहनत और लगन से अपने फराइज अंजाम देने की कोशिश की है। उन्होंने कहा कि शादी के बाद भी उनके शौहर उन्हें भरपूर ताउन दे रहे हैं। उन्होंने महकमे और अपने अहले खाना का शुक्रिया अदा किया। महकमे ICDS के अफसरान ने उन्हें मुबारकबाद पेश की है। जो मुझे कल नवाजा गया दिल्ली में, ये मेरे डिपार्टमेंट की ओर से मुझे मिला है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की ओर से मिला है। जो सर्विसेज हमारी है ICDS में 6 सर्विसेज, वो मैंने उन सर्विस पे मैंने वक्त पे काम किया है और वो डिलीवर किए हैं पूरे पब्लिक में अपने इलाके में। बिसाइड्स दैट आई हैव रिप्रेजेंटेड इंडिया इन एट इंटरनेशनल लेवल। ICDS महकमे में हमें सिर्फ मिलता 3600 ऑनरेरियम बेस पे मैं जॉब कर रही हूँ। हमारी गवर्नमेंट को चाहे कि रेगुलर पॉलिसी जो ये स्कीम है रेगुलर पॉलिसी अमल में लाई जाए। कम से कम अगर रेगुलर पॉलिसी अगर 20,000 ना सैलरी दे, कम से कम रेगुलर पॉलिसी अमल में लाई जाए स्टेट की। नेशनल कॉन्फ्रेंस की जानिब से हंदवाड़ा में एक वर्कर्स कन्वेंशन का इनेकाद किया गया। कन्वेंशन की सदारत जिला सदर नेशनल कॉन्फ्रेंस कैसर जमशेद लोन ने की। इस मौके पर लंगेट के समाजी कारकुन और साबिक DYSP लियाकत खान ने नेशनल कॉन्फ्रेंस में शमूलियत इख्तियार कर ली। लीडरान ने उनका इस्तकबाल किया। लोन ने शाह फैसल का जिक्र करते हुए कहा कि नेशनल कॉन्फ्रेंस के दरवाजे उन सब के लिए खुले हैं जो रियासत के मफादात के लिए काम करना चाहते हों। खान साहब असेंबली हल्के में नेशनल कॉन्फ्रेंस का एक कन्वेंशन मुनाकिद हुआ। NC के ब्लॉक सदूर और कई वर्करों ने इसमें शिरकत की। पार्टी के सीनियर लीडर मंजूर अहमद वानी ने पार्टी वर्करों पर NC को मजीद मजबूत करने पर जोर दिया। पीपल्स कॉन्फ्रेंस की जानिब से राजवाड़ हंदवाड़ा में एक वर्कर्स मीटिंग मुनाकिद हुई। मीटिंग में मुख्तलिफ जमातों से वाबस्ता दर्जनों वर्करों ने पीपल्स कॉन्फ्रेंस में शमूलियत इख्तियार कर ली। पीपल्स कॉन्फ्रेंस के सीनियर कारकुनों ने वर्करों पर जोर दिया कि वो पार्टी को मजबूत करें। राज्यसभा में लीडर ऑफ अपोजिशन व साबिक वजीर आला गुलाम नबी आजाद ने भदरवा का दौरा किया। आजाद का ये निजी दौरा था। वो अपनी फूफी बेगम फातिमा आजाद के चौथे में शिरकत के लिए भदरवा आए थे। आजाद की फूफी का गुज़िश्ता इतवार को इंतकाल हुआ था। इस मौके पर आजाद ने अपने रिश्तेदारों के हमरा तकरीबन 2 घंटे गुजारे। उन्होंने कब्रिस्तान जाकर फातिह ख्वानी भी की। इस दौरान पार्टी के कई लीडर
غلام نبی آزاد کے ہمراہ تھے۔ گورنر کے مشیر کے وجے کمار نے بارامولہ کا دورہ کیا اور وہاں زیر تعمیر گورنمنٹ میڈیکل کالج کے کاموں کا جائزہ لیا۔ وجے کمار نے ضلع اسپتال بارامولہ میں فراہم کی جا رہی سہولیات کے بارے میں بھی واقفیت حاصل کی۔ انہوں نے ڈائلسس مرکز میں مریضوں سے بات کی۔ اسپتال کے سپرنٹنڈنٹ ڈاکٹر مسعود نے انہیں سرگرمیوں سے واقف کرایا۔ اس موقع پر گورنر کے مشیر نے اسپتال انتظامیہ کی کارکردگی پر اطمینان کا اظہار کیا۔ انہوں نے متعلقہ عہدیداروں کو ہدایت دی کہ تمام پروجیکٹوں کی تکمیل معینہ وقت پر کی جائے۔ اچھا پروگریس ہے ادھر، خاص کر کے ڈاکٹر مسعود is doing a very good job. ڈاکٹر جاوید چودھری is taking it forward. I find the cooperation of Dolma ji, who is the director of health services, and the very brilliant leadership of Dulu sahab. So I came to just see and appreciate how things are going, and Baramulla is on top. This will generally improve the overall situation, not only in Baramulla. اسی دوران گورنر کے مشیر کے وجے کمار نے ضلع اسپتال اننت ناگ میں تعمیر کیے جا رہے میڈیکل کالج کے میک شفٹ کیمپس کے تعمیراتی کام کا جائزہ لیا۔ ان کے ہمراہ جی ایم سی کے پرنسپل کمشنر سیکریٹری ہیلتھ اور ڈی سی اننت ناگ محمد یونس ملک اور دیگر افسران موجود تھے۔ انہوں نے گورنمنٹ میڈیکل کالج اننت ناگ کے تعمیراتی کام کا بھی جائزہ لیا اور محکمہ صحت کی ایک جائزہ میٹنگ طلب کی۔ کشتواڑ میں نائک گڑھ اسکیم کی ایک اور ڈیڈ لائن ختم ہو گئی ہے، تاہم یہ پروجیکٹ پھر بھی نامکمل ہے۔ پانی کے پروجیکٹ میں ہو رہی تاخیر پر لوگوں میں شدید برہمی پائی جا رہی ہے۔ لوگ جلد سے جلد اس پروجیکٹ کو مکمل کرنے کا مطالبہ کر رہے ہیں۔ پیش ہے کشتواڑ سے عاطف لون کی یہ رپورٹ۔ کشتواڑ ٹاؤن کو پینے کی پانی کی سپلائی کے لیے حکومت کی جانب سے کئی سال پہلے نائک گڑھ پروجیکٹ کی شروعات کی گئی تھی۔ حکومت کے اس پہل پر یہاں کے لوگوں میں خوشی کی لہر دوڑ گئی تھی، کیونکہ پینے کے پانی کی سپلائی ان کا دیرینہ مطالبہ تھا، لیکن سرکاری کام وقت پر کب مکمل ہوتے ہیں۔ نائک گڑھ پروجیکٹ بھی زیر التوا ہو گئے۔ ابتدا میں تو سال 2014 میں اس پروجیکٹ کو مکمل کرنے کا ہدف رکھا گیا تھا، تاہم اس کے بعد کئی اور ڈیڈ لائنز گزر گئیں، لیکن ابھی تک یہ پروجیکٹ مکمل نہیں ہو سکا ہے۔ سب سے پہلے تو ہم نیوز 18 کا بہت بہت شکر گزار ہیں، جو وقتاً فوقتاً کشتواڑ کے مسائل کو اجاگر کر رہے ہیں۔ نہر نئی گڑھ آئے گی، ابھی تک اتنا کروڑوں روپیہ آیا، پیسہ اس کے لیے گیا کہاں؟ ڈپارٹمنٹ بالکل خاموش بیٹھا ہوا ہے۔ گراؤنڈ لیول پہ اس وقت بھی کوئی کام نہیں ہو رہا ہے۔ ہم گورنر صاحب سے بھی گزارش کرتے ہیں اس کی ہائی لیول انکوائری کی جائے۔ نریندر مودی جی نے بھی یہاں آ کر کے بڑے بڑے اعلان کیے تھے اور نہر نئی گڑھ اسکیم کو فوری طور مکمل کرنے کا وعدہ کیا تھا، لیکن ابھی تک کشتواڑ کے لوگوں کو نہر نئی گڑھ یا نئی گڑھ واٹر سپلائی اسکیم کا پانی میسر نہیں ہوا ہے۔ پینے کے پانی کے مسئلے پر وقفے سے احتجاجی مظاہرے بھی کیے جاتے رہے ہیں۔ لوگوں کا الزام ہے کہ محکمہ پی ایچ ای ان کے مسائل حل کرنے میں غیر سنجیدگی کا مظاہرہ کر رہا ہے۔ جہاں تک کشتواڑ میں پانی کا سوال ہے، پانی نہ کے برابر ہے۔ جہاں آج ٹون میں آبادی جو زیادہ بڑھ چکی ہے، کنیکشن پرانے طریقے سے ہے، جہاں لوگوں کو آج 3 یا 4 دن کے بعد پانی آتا ہے، لوگ دن بدن سڑکوں پر آ کر احتجاج کرتے ہیں، لیکن کوئی سنوائی نہیں ہوتی ہے۔ گورنر انتظامیہ کو چاہیے کہ لوگوں کی آواز کو سنی جائے اور لوگوں کو پانی مہیا کیا جائے۔ آپ کے مادھیم سے یہی ریکویسٹ ہے ایڈمنسٹریشن سے کہ ہمیں پراپر طریقے سے پانی دیا جائے، اور ہمارے پورے محلے میں افسان بالا، وزیر محلہ، شان محلہ، ان میں پانی بالکل شارٹیج ہے سر۔ آپ دیکھ رہے ہیں وہاں پہ لوگ بازار میں پانی بھر رہے ہیں، لائنیں لگی ہوئی ہیں پانی بھرنے کی یہاں پہ۔ وہیں محکمہ پی ایچ ای کے ایگزیکٹو انجینئر کا کہنا ہے کہ 32 کلومیٹر پر محیط پروجیکٹ میں 24 کلومیٹر تک پائپ لائن بچھا دی گئی ہے۔ ٹوٹل کاسٹ 53.15 کروڑ ہے، اور جو 2 سال میں کمپلیشن ٹارگٹ تھا اس کا 2012 سے 2014 میں کمپلیٹ ہونی تھی یہ، تو اس میں فارسٹ کلیئرنس کی وجہ سے جو ہمیں 2016 میں فارسٹ کلیئرنس اس کی ملی، اسی وجہ سے یہ تھوڑا ڈیلے ہو گیا، اور اب اس کا جو کمپلیشن جو ڈیٹ ہے وہ دسمبر 2018 تک فکس کی گئی ہے۔ اب دسمبر 2018 بھی گزر چکا ہے اور محکمے کی ایک اور ڈیڈ لائن ختم ہو چکی ہے۔ پتہ نہیں لوگوں کا انتظار کب ختم ہوگا۔ اس پروجیکٹ میں پہلے ہی بہت تاخیر ہو چکی ہے۔ حکومت کو چاہیے کہ جنگی پیمانے پر اس پروجیکٹ کو پائے تکمیل تک پہنچائے، تاکہ کشتواڑ کے لوگ پانی جیسی بنیادی ضرورت کے لیے مزید پریشان نہ ہو۔ نیوز 18 اردو کے لیے کشتواڑ سے عاطف لون کی رپورٹ۔